अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ किरण भट्ट। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से हैं। खुदा आपको सलामत रखे। आज की ये वीडियो उन तमाम पाकिस्तानियों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है जो जर्मनी में मुकीम है। अगर आप या आपका कोई प्यारा जर्मनी में रहता है और हमेशा इस कश्मकश में रहा है कि जर्मन पासपोर्ट हासिल करने के लिए अपना प्यारा सब्ज पासपोर्ट छोड़ना पड़ेगा, तो अब वो फिक्र खत्म हो चुकी है। आज हम एक ऐसी तारीखी पेशरफ्त पर बात करने जा रहे हैं जिसका इंतजार दहाइयों से किया जा रहा था। हुकूमत पाकिस्तान और जर्मनी के दरमियान दोहरी शहरियत का बाकायदा मुआहदा तय पा गया है। इसने समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए खुशियों की नई लहर दौड़ा दी है। आज की इस तफसीली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस मुआहदे की कानूनी हैसियत क्या है, इससे जर्मनी में मुकीम आम पाकिस्तानी को क्या फायदा होगा और वो लोग जो पहले ही अपनी पाकिस्तानी शहरियत छोड़ चुके हैं उनके लिए वापसी का क्या रास्ता है। ये वीडियो मालूमात का एक ऐसा खजाना है जो आपको हर उलझन से निकाल देगा, इसलिए इसे आखिर तक देखना बहुत जरूरी है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी अहम अपडेट्स आपको बर वक्त मिलती रहें। हम सब जानते हैं कि जर्मनी में पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद मुकीम है। इनमें शामिल हजारों पाकिस्तानी जर्मन शहरियत भी हासिल कर चुके हैं। जर्मन शहरियत हासिल करने वाला हर पाकिस्तानी एक मुश्किल का शिकार हो जाता था। वो मुश्किल ये थी कि जर्मन शहरियत से पहले इसे अपने वतन पाकिस्तान की शहरियत छोड़ना पड़ती थी। यानी एक वक्त में या तो वो पाकिस्तान की शहरियत रख सकता था या जर्मनी की। इसी मसले का शिकार पाकिस्तानियों के लिए जबरदस्त खुशखबरी आ चुकी है। पाकिस्तान ने जर्मनी में मुकीम अपने शहरियों के लिए दोहरी शहरियत की बाकायदा मंजूरी दे दी है। ये इंकशाफ बर्लिन में पाकिस्तानी सिफारत खाने की जानिब से जारी एक अवामी नोटिस में सामने आया। इसमें बताया गया है कि दोहरी शहरियत के लिए तमाम कानूनी और ज़ाब्ते की कार्रवाइयां मुकम्मल कर ली गई हैं। अब जर्मनी को बाज़ाब्ता तौर पर उन ममालिक की फहरिस्त में शामिल कर लिया गया है जिनके साथ पाकिस्तान दोहरी शहरियत का इंतजाम रखता है। इस फैसले का सबसे बड़ा और फौरी फायदा ये है कि अब जर्मनी में मुकीम कोई भी पाकिस्तानी अगर वहाँ की शहरियत यानी जर्मन पासपोर्ट हासिल करना चाहता है तो इसे अब अपनी पाकिस्तानी शहरियत से दस्तबरदार होने या अपना पाकिस्तानी पासपोर्ट सरेंडर नहीं करना पड़ेगा। वो बैक वक्त एक पाकिस्तानी शहरी भी रहेगा और एक जर्मन शहरी भी कहलाएगा। माजी में सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी। पाकिस्तान सिटीजनशिप एक्ट 1951 के तहत जर्मनी उन ममालिक की फहरिस्त में शामिल नहीं था जहां दोहरी शहरियत की इजाजत थी। इसका मतलब ये था कि जब भी कोई पाकिस्तानी जर्मनी की नेशनैलिटी के लिए दरख्वास्त देता था तो इसे एक कानूनी मजबूरी के तहत ये हल्फनामा देना पड़ता था कि वो अपनी पहली शहरियत छोड़ रहा है। इसके बाद इसे अपना पाकिस्तानी पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड मनसूख करवाना पड़ता था, जिसके बाद वो पाकिस्तान में एक गैर मुल्की की हैसियत इख्तियार कर जाता था। इसका मतलब है ऐसे अफराद जब भी पाकिस्तान आते थे इन्हें जर्मन पासपोर्ट पर पाकिस्तान का वीजा लेना पड़ता था। अब इस नई पॉलिसी के बाद ये रुकावट हमेशा के लिए खत्म हो गई है। अब आप जर्मन पासपोर्ट के साथ साथ अपना सब्ज हिलाली पासपोर्ट भी अपनी जेब में रख सकेंगे और फख्र से दोनों ममालिक के शहरी कहला सकेंगे। अब बात करते हैं इस फैसले के असरात और जर्मनी में मुकीम पाकिस्तानियों के अदादोशुमार पर। माहिरीन के मुताबिक इस फैसले से हजारों खानदानों को वो ज़हनी सुकून मिलेगा जिसकी इन्हें तलाश थी। सरकारी अदादोशुमार के मुताबिक जर्मनी में इस वक्त तकरीबन 1,31,000 से ज्यादा पाकिस्तानी नज़ाद अफराद मौजूद हैं। इनमें से लगभग 76,000 अफराद ऐसे हैं जो अब भी पाकिस्तानी शहरी हैं। तकरीबन 30,000 वो हैं जो गुज़िश्ता बरसों में जर्मन शहरियत हासिल करने के लिए अपनी पाकिस्तानी शहरियत तर्क कर चुके हैं। इनके अलावा तकरीबन 9,000 से ज्यादा पाकिस्तानी स्टूडेंट्स जर्मनी की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में ज़ेरे तालीम हैं जो मुस्तकबिल में वहाँ की लेबर मार्केट का हिस्सा बनेंगे। मजमूई तौर पर देखा जाए तो 1.5 लाख के करीब पाकिस्तानी इस फैसले से बराह रास्त या बिल वास्ता फायदा उठाएंगे। सवाल ये है कि जो 30,000 अफराद पाकिस्तानी शहरियत छोड़ चुके थे वो इस सहूलत से फायदा उठा सकते हैं या नहीं। जो लोग पहले ही अपनी पाकिस्तानी शहरियत छोड़ चुके हैं उनके लिए भी एक बहुत बड़ी उम्मीद पैदा हो गई है। बर्लिन में पाकिस्तानी सफारत खाने ने इशारा दिया है कि वो तमाम अफराद जिन्होंने माजी में जर्मन पासपोर्ट लेने के लिए पाकिस्तानी शहरियत छोड़ी थी इन्हें अब दोबारा शहरियत हासिल करने का मौका दिया जाएगा। इसके लिए हुकूमत पाकिस्तान शहरियत के कानून की दिफा 14A में तरमीम पर गौर कर रही है ताकि उन अफराद को दोबारा कौमी धारे में शामिल किया जा सके। इस फैसले का मौशी फायदा भी बहुत ज्यादा है। जर्मनी में मुकीम पाकिस्तानी IT, इंजीनियरिंग,
نرسنگ اور ریسرچ جیسے شعبوں میں بہت نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ جب ان افراد کو یہ تحفظ مل جائے گا کہ ان کی پاکستانی جائیدادیں، وراثت کے حقوق اور پاکستان میں بینک اکاؤنٹس برقرار رہیں گے تو وہ زیادہ اعتماد کے ساتھ پاکستان میں سرمایہ کاری کریں گے اور ترسیلات زر میں بھی اضافہ ہوگا۔ یہ فیصلہ دراصل ان ہنرمندوں کو پاکستان سے دوبارہ جوڑنے کا ایک بہترین ذریعہ ثابت ہوگا۔ آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ دو ممالک کو آخر یہ دوہری شہریت کا معاہدہ کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ دراصل یہ ایک قانونی سہولت ہے جو شہریوں کو دو طرفہ حقوق فراہم کرتی ہے۔ پاکستان اس وقت جرمنی کے علاوہ دنیا کے 21 ممالک کے ساتھ ایسے انتظامات رکھتا ہے۔ اگر ہم دیگر ممالک کی بات کریں تو امریکہ، برطانیہ، کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، فرانس، اٹلی، بیلجیم، نیدرلینڈ، سویڈن، سوئٹزرلینڈ، آئرلینڈ، فن لینڈ، آئس لینڈ، ناروے، مصر اور اردن جیسے ممالک اس فہرست میں پہلے سے شامل ہیں۔ ان ممالک میں مقیم پاکستانیوں کو کبھی بھی اپنی شہریت چھوڑنے کی ضرورت نہیں پڑی کیونکہ پاکستان کے ان کے ساتھ معاہدے موجود تھے۔ جرمنی کے معاملے میں صورتحال تھوڑی پیچیدہ تھی کیونکہ جرمن قانون خود بھی دوہری شہریت کے حوالے سے سخت تھا۔ تاہم جون 2024 میں جرمنی نے اپنے قوانین میں نرمی کی، جس کے بعد پاکستان نے بھی فوری اقدام کرتے ہوئے اپنی فہرست میں جرمنی کا نام شامل کر لیا۔ یہاں ایک بات بھی جان لیں کہ سعودی عرب، کویت اور عمان جیسے خلیجی ممالک کے ساتھ پاکستان کا دوہری شہریت کا اس طرح کا کوئی معاہدہ نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان ممالک کے اپنے قوانین کسی بھی غیر ملکی کو اپنی شہریت دینے کی اجازت نہیں دیتے، یا اگر دیتے بھی ہیں تو وہ بہت ہی خاص حالات میں ہوتا ہے۔ اس لیے وہاں مقیم پاکستانیوں کو اس حوالے سے وہ سہولت میسر نہیں جو جرمنی، برطانیہ یا امریکہ میں مقیم پاکستانیوں کو حاصل ہے۔ کینیڈا اور برطانیہ میں تو لاکھوں پاکستانی دوہری شہریت کا فائدہ اٹھا کر دونوں ممالک کی سیاست اور معیشت میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں۔ پاکستان کی پالیسی یہ ہے کہ جہاں جہاں دوسرے ملک کا قانون اجازت دیتا ہے وہاں پاکستان اپنے شہریوں کو اپنا پاسپورٹ برقرار رکھنے کی مکمل ترغیب دے۔ ویڈیو کے آخری حصے میں ہم جرمنی میں مقیم اپنے بھائیوں اور بہنوں کو کچھ بہت ضروری مشورے دینا چاہتے ہیں۔ اگر آپ جرمنی میں مقیم ہیں اور یہ خبر سن کر فوری طور پر جرمن شہریت کے لیے اپلائی کرنے کا سوچ رہے ہیں تو جلد بازی میں کوئی بھی کاغذ جمع نہ کرائیں۔ پوری تیاری کے ساتھ تمام معیارات پر پورا اترنے کے بعد اپلائی کریں تاکہ ریجیکشن کا امکان نہ ہو۔ وہ تمام افراد جو پہلے پاکستان کی شہریت چھوڑ چکے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ اپنی پرانی دستاویزات سنبھال کر رکھیں کیونکہ دوبارہ شہریت حاصل کرنے کے عمل میں ان کی ضرورت پڑے گی۔ یہ ایک تاریخی موقع ہے اپنی جڑوں سے دوبارہ جڑنے کا، اس لیے اس قانونی سہولت سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ جرمنی کے ساتھ یہ معاہدہ ایک نئی صبح کا آغاز ہے اور امید ہے کہ اس سے پاکستان اور جرمنی کے تعلقات میں بھی بہتری آئے گی۔ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ حکومت کے اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں اور کیا آپ بھی جرمن شہریت حاصل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو اسے اپنے ان دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو جرمنی میں مقیم ہیں تاکہ یہ خوشخبری ان تک پہنچ سکے۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ 37 سال سے امریکہ میں مقیم ایک پاکستانی بزنس مین کو ڈیپورٹ کیوں کر دیا گیا تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ آپ سن 2026 میں پاکستانی کن ملکوں کے ورک ویزے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔